बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज का दिन अहम इसलिए है कि आज अडयाला जेल के अंदर इमरान खान ने गुफ्तगू की है, और जो गुफ्तगू है वो बहुत गैर मामूली है। बहुत सारी बातें, और लगता यह है कि कल इमरान खान को जब ये खबर मिली कि ट्रंप जीत गए हैं और इस हुकूमत के ऊपर जो दस्ते शफकत था वो शायद उस तरह से ना रहे, और उसके बाद आज यूं मालूम हुआ अडयाला जेल का जो माहौल था कि उसमें सब कुछ ही बदल गया है। इमरान खान ने आज क्या कहा है, या बहुत सारे लोगों के हवाले से फिर वजीरों को ट्वीट्स करने पड़े हैं, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। पहली बात तो यह है कि आज इमरान खान से मुलाकात के हवाले से कुछ रुकावटों के ऊपर बात करेंगे, लेकिन वो बाद में। इमरान खान ने आज की गुफ्तगू में अपनी दो गलतियों को तस्लीम किया है। उन्होंने कहा कि मैं ये मानता हूं कि मुझसे दो गलतियां हुई हैं। एक, जनरल बाजवा को तोसी देना मेरी सबसे बड़ी गलती थी, यानी जो जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी, इमरान खान उसको अपनी नंबर 1 गलती और सबसे बड़ी गलती मानते हैं। नंबर 2, उन्होंने कहा कि उस वक्त जो मुझे इत्तेहादी हुकूमत दी गई, उस कमजोर इत्तेहादी हुकूमत को लेने की बजाय मुझे उस वक्त दोबारा इंतखाबात कराने चाहिए थे, यानी अवाम से दोबारा रुजू करना चाहिए था, जिसमें अवाम दोबारा से मुझे मैंडेट देते। फिर ये जो बातें हो रही हैं कि इमरान खान डील करेंगे, और कल कहा गया जी वो मगरबी ममालिक पूछते हैं हम इमरान खान को ले जाएं, और सारी बातें हैं। तो इमरान खान ने कहा कि मैं मुल्क से किसी सूरत नहीं भागूंगा, मेरा नाम मुस्तकिल तौर पर ईसीएल पे डालना है, डाल दें, मैंने बाहर नहीं जाना। और उसके बाद उन्होंने कहा कि पहले नवाज शरीफ भाग गया, अब उसकी बेटी भी बैरून मुल्क, इलाज इंतहाई महंगा है, इनका सारा टब्बर बाहर बैठा हुआ है, इनकी जायदादें, पैसे मुल्क से बाहर हैं। अगर मैंने नवाज शरीफ और ज़रदारी की तरह चोरी की होती तो डील करके मुल्क से भाग गया होता। फिर उन्होंने कहा ये जो मीडिया के हवाले से, उन्होंने कहा कि मीडिया के ऊपर इस वक्त मुकम्मल सेंसरशिप है, और उनका मैंने अखबारात देखे हैं और उन अखबारात में मेरा कोई बयान नहीं छपता, मेरी कोई गुफ्तगू रिपोर्ट नहीं होती। फिर इमरान खान ने कहा कि गुलामी से मौत बेहतर है, ये मुझे फौजी अदालत में ले जाना चाहते हैं तो ले जाएं, मैं उसके लिए भी तैयार हूं, लेकिन इनकी गुलामी कबूल नहीं करूंगा। इसका मतलब हुआ कि इमरान खान उस बात के ऊपर भी डटे हुए हैं। और फिर उन्होंने एक और बात की, उनका देखिए, अपने हुकूक और आजादी के लिए कुर्बानी देना पड़ती है, हकीकी आजादी और आजाद अदलिया के लिए खड़ा होना पड़ेगा, डंडे के जोर पर हुकूमत नहीं चलाई जा सकती। मैं 16 माह से जेल में नाहक कैद हूं, अगर हम आज इनके सामने नहीं खड़े होंगे तो जमहूरियत का खात्मा हो जाएगा। और फिर इमरान खान ने जो और बात की, जिसकी वो बात भी कर रहे हैं कि हम इनके खिलाफ खड़े ना हुए तो फिर जमहूरियत खत्म हो जाएगी, जाहिर है वो एहतजाज की बात है। तो उन्होंने अपनी पार्टी को भी वार्निंग दी है और कहा कि एहतजाजी तहरीक की तैयारी करें, एहतजाज की कयादत जॉइंट लीडरशिप करेगी, जो टिकट होल्डर या ओहदेदार एहतजाज में शिरकत नहीं करेगा उसकी पार्टी में कोई जगह नहीं है, और ना ही हम उसे अगले इलेक्शन में कोई टिकट देंगे। अच्छा, अब इस हवाले से इन्होंने आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के हवाले से सलमान अकरम राजा साहब ने जो लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसके ऊपर उन्होंने कहा था कि ये फोर्सेस का अंदरूनी मामला है और हम इसको कबूल करेंगे और आगे बढ़ेंगे। अब इस हवाले से इमरान खान ने क्या बात की है? इमरान खान ने बड़ी गैर मामूली बात की है और उससे अलग बात की है। उन्होंने कहा कि इस पर पार्लियामेंट में बहस होनी चाहिए थी, ये इंतहाई अहम मामला था और इस पर कोई कानूनी बहस किए बगैर कानून साजी कर दी गई। लेकिन जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो बहुत ही सख्त है। उन्होंने ये कहा कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी फौज का अंदरूनी मामला तब होता अगर आर्मी चीफ न्यूट्रल होते। मौजूदा आर्मी चीफ इस नाजायज हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहे हैं। ये एक गैर मामूली गुफ्तगू है, यानी तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा क़यादत ने लाइन ली, इमरान खान उससे यकसर मुख्तलिफ बात कर रहे हैं। अब ये जो आज इमरान खान ने गुफ्तगू की है, अब इस पर रद्देमल भी आएगा। अब रद्देमल आएगा तो क्या रद्देमल आएगा ये भी हमें देखना पड़ेगा। और चूंकि यहाँ पे कहा जा रहा था कि चीजें कुछ बेहतर हो रही हैं, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हो रहे हैं, राब्ते हो रहे हैं, लेकिन जब आज इमरान खान ने इतना सख्त स्टांस लिया है तो उसके बाद क्या चीजें होंगी, अब थोड़ा सा हमें इंतजार उसका करना पड़ेगा। दूसरा, अदालतों से खबरें हैं। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो 190 मिलियन पाउंड केस जो है उसमें जो जिस बरियत की अपना दरखास्तें हैं
اس کے اوپر جسٹس عامر فاروق اور جسٹس گل حسن اورنگزیب جو ہیں انہوں نے سماعت شروع کر دی ہے. جو نیب کے پروسیکیوٹر ہیں وہ بھی وہاں پہ پیش ہو گئے ہیں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس حوالے سے اہم اس کیس کے اندر احتساب عدالت کو حتمی فیصلہ کرنے سے روک رکھا ہے, اور احتساب عدالت میں جرا مکمل ہو گئی ہے. 342 کا بیان ریکارڈ ہونا ہے اور تقریباً یہ ٹرائل جو ہے وہ کنکلوڈ ہو چکا ہے. تو اب اس میں دیکھ رہے ہیں. دوسری جانب ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آج سپریم کورٹ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو انسداد دہشت گردی عدالتیں ہیں ان کے جو انتظامی ججز ہیں ان کی آج میٹنگ ہے اور وہ ججز پہنچ چکے ہیں. اور جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہے اس اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں اور وہ اجلاس چل رہا ہے. اچھا, اب اس سب کے بیچ میں چونکہ اڈیالہ جیل کی شروع میں نے بات کی تو اڈیالہ جیل کے حوالے سے آج بتایا گیا کہ وہاں ملاقاتیں ہونی ہیں. تو پھر کہا گیا اسد کیسر صاحب کی جانب سے کہ ان کو ملاقات نہیں کرنے دی گئی. انہوں نے لکھا کہ آج ہماری اڈیالہ جیل میں بانی چیئرمین عمران خان سے ملاقات تھی. جیسے ہم اڈیالہ جیل کے 2-3 کلومیٹر قریب پہنچے تو پولیس نے روڈ بلاک کر دی. ہم جیل مینول کے مطابق عمران خان سے ملاقات کے لیے جا رہے تھے. ہم نے عدالت سے ملاقات کا وقت لیا. انہوں نے ملک بنانا ریپبلک بنایا. یہ کسی آئین اور قانون کو نہیں مانتے. ہم ہر حال میں عمران خان سے مل کر ان سے مشاورت کریں گے. لیکن اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ عمران خان سے ملاقات کے لیے وہ پہنچ گئے ہیں. اچھا, اب چونکہ شروع میں جس طرح میں نے آپ کو بات کی, سب کے بیچ میں ایک اور جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ کیا عمران خان کی رہائی ہو پائے گی, کیا عمران خان کی جان اس سے چھوٹ جائے گی. تو اس کے اوپر اب وزیر ٹویٹیں کرنے کے اوپر آ گئے ہیں. خواجہ آصف نے ایک ٹویٹ کیا جو میں آپ کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں. ان کا بعض افراد کا کہنا ہے کہ امریکہ سے کال آنے کی دیر اور عمران خان کو کال کرنے والوں کے حوالے کر دیا جائے گا. پاکستان کال پہ انکار کرنے کی جرت نہیں کر سکتا. نہایت ادب کے ساتھ عرض ہے کہ نواز شریف کو کال کے ساتھ $5 ارب کی آفر بھی تھی اور اس نے انکار کیا اور ایٹمی دھماکہ بھی کیا. پھر مشرف کو کال آئی, وہ لیٹ گیا. جو حکم ملا اس پہ راضی ہوا. 9/11 والی جنگ بند ہو چکی ہے. افغانستان میں امن ہے, لیکن پاکستان آج بھی اس کے نتائج دہشت گردی کی شکل میں بھگت رہا ہے. یہ بیانات دینے والے نواز شریف جب انکار کیا تو اس کے ساتھ تھے, مشرف نے جب ہتھیار ڈالے تو اس کے ساتھ تھے. اب اس کا مطلب ہے وہ کہہ رہے ہیں جی نواز شریف نے پہلے بھی انکار کیا, اب بھی انکار کیا. ٹھیک ہے خالد صاحب, آپ ایسے آپس کی بات ہے. تھوڑا عرصہ پہلے ہی بتا رہے تھے کہ ہماری جو معیشت ہے وہ وینٹیلیٹر کے اوپر ہے اور امریکہ وینٹیلیٹرز ہٹائے گا تو ہم دھڑام سے نیچے آ جائیں گے. آج اب ہمیں بتا رہے ہیں کہ نہیں جی کوئی آئے گی تو ہم اس کو انکار کر دیں گے. تو کم از کم پیغامات اور بیانات تو ایک جیسے جو ہے وہ رکھ لیا کریں. اب ایک ڈیولپمنٹ اور ہے اور وہ خیبر پختونخوا حکومت اور علی امین گنڈا پور کے حوالے سے. ایک تو عمران خان نے جیسے کہا کہ احتجاج کی تیاری کریں. اب جانتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور نے کہا تھا کہ ان کی کچھ چیزیں غائب ہو گئی ہیں, ان کے فونز ہیں, اور پھر کچھ توڑ پھوڑ ہوئی تھی کے پی کے ہاؤس کے اندر. تو اب خبر یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کابینہ نے اس سلسلے میں کچھ منظوریاں دی ہیں, اور وہ منظوری یہ ہے کہ آئی جی اسلام آباد کے خلاف باضابطہ مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اور خیبر پختونخوا کی جو کابینہ ہے اس نے منظوری دی ہے کہ خیبر پختونخوا ہاؤس پر حملہ اور توڑ پھوڑ کا الزام ہے, اور اسلام آباد پولیس کے 600 اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی منظوری دی گئی ہے. اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو 600 اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اس کے پیچھے وجہ وہی ہے جو آپ نے پہلے دیکھی تھی کہ ان کا سامان کا نقصان ہوا یا باقی چیزیں ہوئیں, وہ ان کے آپ نے ریسکیو 1112 کے جو اہلکار ہیں ان کو گرفتار کیا, جو پولیس والے ہیں ان کو گرفتار کیا. جب یہ سب کچھ کیا تو اس کے بیچ میں کیا کہتے ہیں کہ اب اگر خیبر پختونخوا پولیس جو ہے وہ بھی گرفتار ان کو کرے گی یا گرفتاری کی کوشش کرے گی تو اس سے تھوڑی کشیدگی یا صورتحال بدمزگی کی جانب جائے گی. تو اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ اس کا حل کیا نکلتا ہے. کیا یہ افورڈ کیا جا سکتا ہے کہ چیزیں ایسے ہی ہوں گی؟ تو اب یہ جو منظوری ہے خیبر پختونخوا کی کابینہ کی منظوری ہے. تو اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اسلام آباد سے کوئی فون جائے گا آئی جی کو کہ آپ نے آئی جی اسلام آباد کے خلاف پرچہ نہیں کرنا یا 600 اہلکاروں کے خلاف پرچہ نہیں کرتا. کابینہ جب فیصلہ دے دیتی ہے تو وہ تو باقاعدہ قانون کے قریب درجہ رکھتا ہے. تو اب یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ خیبر پختونخوا پولیس کا اس کے اوپر کیا رد عمل ہوتا ہے. تو یہ اب تک کے اپڈیٹس سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.